बज़ाहिर लड़की अच्छी नजर आई थी, सो अम्मी ने उसे एक ही नजर में पसंद कर लिया। मगर हम नहीं जानते थे कि वो दिल की रोगी है, यानी अपनी बहन के देवर से मोहब्बत करती है। न जाने क्यों सब कुछ जानते बूझते हुए भी वालिदैन उसकी शादी वहां नहीं करना चाहते थे। ये उन दिनों की बात है जब हम दो बहनें और दो भाई आला तालीम याफ्ता होने के बाद अपने अपने घरों के हो चुके थे। लेकिन सबसे छोटा भाई काशिफ वाला साहब की अचानक वफात की वजह से अपनी तालीम मुकम्मल ना कर सका। दौरान तालीम ही घर का बोझ उसके कांधों पर आन पड़ा। घर का इंतजाम, दुकानों का किराया और जायदाद के मामलात भी उसकी जिम्मेदारी बन गए। यूं वो बीएससी के आखिरी साल में ही अटक कर रह गया। अम्मी पर उसकी शादी आखिरी जिम्मेदारी थी, जिसको अब उन्हें वाला साहब के बगैर ही निपटाना था। अम्मी ने खानदान भर में इधर उधर नजरें दौड़ाई, लेकिन कोई भी ऐसी लड़की नजर न आई जिसे वो बहू बनाकर घर ले आए। खानदान छोटा सा था और हमारा हल्का अहबाब भी मुख्तसिर था। एक महफिल में अम्मी की मुलाकात एक औरत से हुई जो देखने में शरीफ नजर आती थी। बातों बातों में अम्मी ने उसे जिक्र किया कि आजकल अपने छोटे बेटे के लिए बहू की तलाश में हूँ। औरत ने फौरन ही अपनी भांजी का रिश्ता बतलाया और अम्मी दूसरे रोज उसके साथ उसकी भांजी को देखने चली गई। हालांकि बिल्कुल नावाकिफ और गैर लोग थे। बज़ाहिर लड़की अच्छी नजर आई थी, सो अम्मी ने उसे एक ही नजर में पसंद कर लिया। मगर हम नहीं जानते थे कि वो दिल की रोगी है, यानी अपनी बहन के देवर से मोहब्बत करती है। न जाने क्यों सब कुछ जानते बूझते हुए भी वालिदैन उसकी शादी वहां नहीं करना चाहते थे। शायद दोनों खानदानों के बीच अना का मसला आड़े आ गया था, क्योंकि लड़के वाले एक ही घर की दो लड़कियों को बहू बनाने के दिल से ख्वाहां ना थे। इधर लड़की वाले अपनी नाक ऊंची करना ना चाहते थे। उन्हें लड़के वालों की बेनियाजी खुल गई थी, तभी ये मामला आगे ना बढ़ पाया। उस लड़की का नाम आलिया था। अम्मी 2-4 बार उनके घर गईं और फिर जल्द ही आलिया हमारी भाभी बनकर हमारे घर आ गई। मैंने जब पहले रोज भाभी को देखा तो वो मुझे खुश नजर नहीं आई। एक रोज की दुल्हन के चेहरे पर उदासी और अफसुर्दगी के गहरे बादल देखकर दिल दहल कर रह गया। औरों ने उसे मेके से जुदाई के दुख पर महमूल किया, मगर मैंने जान लिया था कि दाल में कुछ काला जरूर है। मैंने दिल में दुआ की कि खुदा खैर करे, मेरे भैया को ये शादी रास आ जाए। शादी के 15 रोज बाद ही काशिफ भैया ने भाभी का आंसुओं से भीगा हुआ खत पकड़ लिया, जो उन्होंने अपनी बूढ़ी नौकरानी के पल्लू में बांध दिया था कि बहन के घर जाकर उसके देवर को दे देना। बुढ़िया जब चलने लगी तो उसका दुपट्टा दरवाजे के कुंडे में अटक गया। भैया ने जो पल्लू चढ़ाया तो खत उनकी मुट्ठी में आ गया। न जाने क्या सोचकर खत खोलकर पढ़ लिया। तब वो परेशान होकर घर के अंदर आए और भाभी को अलहदा कमरे में ले जाकर बहुत देर तक उनसे बातें करते रहे। जब वो बाहर निकले तो बेहद गमजदा थे और भाभी की आंखें भी सूजी हुई थी। रो रो कर उनकी आंखें सुर्ख हो गई थी। उस रोज भाभी को भाई ने कहा था कि अगर वो उनके साथ रहना पसंद नहीं करती तो बेशक तलाक मांगकर आजादी हासिल कर सकती हैं, मगर उनके घर में रहकर चोरी चोरी नकब लगाना और दूसरों को मोहब्बत नामे भेजना उन्हें जरा भी पसंद नहीं। फिर न जाने क्या हुआ कि बावजूद भैया के आजादी देने के भाभी घर से नहीं गई और ना ही उन्होंने तलाक मांगी। शायद वो अपने वालिदैन से खौफजदा थी, या पता नहीं इनमें इतना हौसला ही ना था कि मुआशरे का मुकाबला कर सकती। वो रोध होकर चुप हो गई। अलबत्ता काशिफ भाई से उन्होंने वादा कर लिया कि वो आइंदा ऐसी हरकत ना करेंगी और उनकी वफादार बनकर रहेंगी। काशिफ भाई ने भाभी पर सिर्फ एक पाबंदी लगा दी थी कि अब वो कभी अपनी बहन के घर नहीं जाएगी, मगर भाभी चोरी छुपे जाती थी। इस बात का इल्म मुझे भी था और अम्मी को भी, मगर हम झगड़े के डर से खामोश रहते थे। हम नहीं चाहते थे कि भाभी और भैया में झगड़ा हो जाए और अच्छा भला घर जहन्नम कदा बनकर रह जाए। उन दिनों मेरा घर अम्मी के घर से मिला हुआ था, सिर्फ एक दीवार बीच में थी, इसीलिए मुझे पल पल की खबर रहती थी। अम्मी को ये बात मालूम ना थी कि भाभी अपनी बहन के देवर शकूर से मोहब्बत करती थी और उससे शादी करना चाहती थी, लेकिन जबरदस्ती उनके माँ बाप ने काशिफ भैया से शादी कर दी। मुझे ये बात भाभी की जुबानी मालूम हुई थी। उस रोज वो बहुत रो रही थी। मैंने रोने का सबब पूछा, प्यार से गले लगाकर तसल्ली दी तो फट पड़ी और मुझे असल माजरा बता दिया। इस बार मैंने उन्हें दिलासा दिया था, अपनी जैसी एक औरत समझकर उनका दुख दर्द बांटा था। उन्हें बहुत समझाया था कि अब वो शकूर को भूल जाएं, क्योंकि इसके सिवा कोई चारा नहीं। मैंने कहा था, भाभी अब आप तकदीर के फैसले को दिल से कबूल कर लीजिए कि आप काशिफ भैया की बीवी बन चुकी हैं। माजी का रिश्ता तोड़ दीजिए, यही आपकी तकदीर में रकम था और तकदीर के फैसले अटल होते हैं। जो लोग इन फैसलों को कबूल नहीं करते उन्हें बाद में भी कभी न कभी बहुत ज्यादा तकलीफ उठानी पड़ती है। मगर भाभी ने शायद तकदीर के इस फैसले को दिल से कबूल ना करने की ठान ली थी, तभी तो उन्होंने कभी भी माजी से रिश्ता ना तोड़ा और वो अपने महबूब शकूर से बददस्तूर चोरी छुपे मिलती नहीं।
ایک بچے کی ماں ہونے کے بعد تو وہ اور بھی نڈر ہو گئی تھی۔ بھیا سے پہلے تو ڈرتی تھی، اب نہیں ڈرتی تھی۔ جب بھی وہ کام پر جاتے یہ بہانے سے چلی جاتی تھی۔ اگر وہ اچانک واپس آ جاتے اور بھابھی کو گھر میں نہ پاتے تو غصہ ہوتے، چیختے چلاتے میرے گھر آ جاتے۔ میں انہیں سمجھا بجھا کر ٹھنڈا کرتی، بھابھی کو بھی سمجھاتی تھی کہ اس طرح نہ کیا کرو، تو وہ یہی جواب دیتی تھی، میں تمہارے بھائی کی غلام تو نہیں ہوں، میں کوئی قیدی تو نہیں ہوں، آخر انسان ہوں، مجھے بھی کام ہو سکتا ہے، کہیں آؤں گی نہ جاؤں گی، تم باہر نہیں جاؤں گی۔ میں ان کی مجبوری سمجھتی تھی اور بھائی کا غصہ بھی بجا تھا، مگر سوائے دونوں کو علیحدہ علیحدہ سمجھانے کے اور کر بھی کیا سکتی تھی۔ اب تو بھابھی جب لڑتی تھی طلاق کا مطالبہ کر دیتی تھی، کیونکہ امی فوت ہو چکی تھی اور بھابھی کے والد کا بھی انتقال ہو چکا تھا، جن کا لحاظ اور ڈر تھا۔ اب بھابھی کا مقصد یہی تھا کہ کسی دن زور کی لڑائی ہو اور کاشف بھیا خود ہی تنگ آ کر انہیں طلاق دے دیں۔ لیکن کاشف بھیا کو نہ جانے کیا ہو گیا تھا، بھابھی سے محبت تھی یا بیٹے کا خیال تھا کہ وہ کسی صورت بھی اب عالیہ بھابھی کو چھوڑنے پر تیار نہ تھے۔ انہی دنوں میرے شوہر نے شہر سے دور ایک جدید کالونی میں کوٹھی تعمیر کرائی تھی، تو ہم پرانے مکان کو بیچ کر اپنے نئے گھر میں شفٹ ہو گئے۔ اس کے بعد مجھے بھابھی اور بھائی کے حالات کی کچھ خبر نہ رہی، کیونکہ اب میں بھیا کے گھر سے بہت دور آ گئی تھی۔ کبھی کبھار جب گھر سے فرصت ملتی تو 2-4 ماہ بعد جانا ہوتا تھا، وہ بھی 1 آدھ گھنٹے کے لیے، کیونکہ بھابھی عالیہ اب ہم سے بہت زیادہ اکھڑی اکھڑی رہنے لگی تھی۔ وہ ہمارے گھر آنے پر خوش نہ ہوتی تھی۔ میں چپ چاپ سارا تماشا دیکھنے پر مجبور تھی۔ امی حیات نہ تھی، پھر ان کے گھر میں میری کیا اہمیت ہوتی، میں کس طرح مداخلت کر سکتی تھی۔ میں نے تو کاشف بھیا کے گھر بھی جانا چھوڑ دیا تھا، باقی سب بہنیں بھائی دوسرے شہروں میں رہتے تھے، ایک میں ہی نزدیک تھی، لیکن اب میں بھی کاشف بھائی سے دور ہو چکی تھی۔ وہ خود میرے گھر بہت کم آتے تھے، جب آتے پہلے سے زیادہ نڈھال اور پسمردہ نظر آتے، گھر کی کوئی خوشی حاصل نہ تھی۔ میں بھی چاہتی تھی کہ اگر بھابھی ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو زبردستی اپنے ساتھ رکھنے کے بجائے انہیں طلاق دے دیں تو اچھا ہے، مگر میں یہ بات ان سے کہہ نہیں سکتی تھی۔ وہ مجھ سے 2 سال چھوٹے تھے، مگر روب ایسا تھا جیسے بڑے بھائیوں کا ہوتا ہے۔ میری ان کے سامنے زبان نہیں کھلتی تھی، بس ان کی حالت دیکھ کر دل ہی دل میں کڑتی رہتی تھی۔ بھیا مسلسل بیمار رہنے لگے تھے، پھر یہاں تک معلوم ہوا کہ وہ ایک دن کئی گھنٹے اسپتال میں بے ہوش رہے ہیں۔ بھابھی کا بیان تھا کہ پان کھانے سے بے ہوش ہو گئے تھے، مگر ڈاکٹر کی رپورٹ یہ تھی کہ انہیں مسلسل تھوڑا تھوڑا زہر دیا جا رہا ہے، جس سے آہستہ آہستہ وہ موت کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ مگر بھابھی نے بڑی ڈٹھائی سے یہ کہہ کر سب کو خاموش کر دیا، ظاہر ہے پان میں تمباکو زہر ہی تو ہوتا ہے۔ ہم ناچار خاموش ہو رہے، کر بھی کیا سکتے تھے۔ اس واقعے کے بعد بھیا نے گھر کھانا پینا حتیٰ کہ پان کھانا بھی چھوڑ دیا۔ اب انہیں بھی ضد ہو گئی تھی کہ چاہے جان چلی جائے مگر وہ عالیہ کو طلاق نہیں دیں گے۔ ان کی زندگی عالیہ کے پیچھے برباد ہو چکی تھی۔ وہ کہتے تھے اب اس عورت کو حق نہیں پہنچتا کہ میری زندگی برباد کر کے اپنی مرضی کی زندگی بسر کرے اور مجھ سے طلاق لے کر رنگ رلیاں منائے۔ میں یہ کبھی برداشت نہیں کر سکتا۔ میرے میاں نے ایک بار ہمت کر کے ان کو سمجھایا بھی تھا، مگر بھیا ان سے بھی الجھ پڑے کہ اس عورت نے تمہیں رشوت دی ہے جو تم بھی اس کی وکالت کر رہے ہو۔ اس کے بعد وہ پھر کبھی اس موضوع پر بھیا کاشف سے نہیں بولے۔ بھیا کے گھر ایک لڑکا راج نامی ملازم تھا، ان کے تمام گھریلو کام سر انجام دیتا تھا۔ یہ لڑکا بھابھی کے محلے کا تھا، بعد میں بھائی نے اسے ملازم رکھا تو گھر لے آئے۔ راج نہایت ذمہ دار اور سمجھدار نوکر تھا، اسی وجہ سے ہم سب اس سے راضی تھے۔ وہ نہایت فرما بردار اور ٹھنڈے دل و دماغ کا تھا، کوئی یہ سوچ بھی نہ سکا کہ اس کو ہماری بھابھی نے اپنے ساتھ ملا لیا ہے۔ یہ عید الفطر کے قریبی دنوں کا ذکر ہے، جبکہ چھٹیاں تھیں اور پڑوسی بھی اپنے گاؤں جا چکے تھے۔ اس روز صبح ہی بھابھی اور بھائی میں تلخ کلامی ہوئی تھی اور میرے بھائی ناراض ہو کر گھر سے نکلے تھے۔ وہ تمام دن ادھر ادھر بھٹکتے پھرے اور شب کی تاریکی میں آ کر اپنے بستر پر گر پڑے۔ نہ جانے رات کو کون سے پہر کسی دشمن نے ان پر ریوالور سے گولی داغی اور ان کو ہمیشہ کے لیے خاموش کر ڈالا۔ پولیس بھی آئی مگر ملزم گرفتار نہ ہو سکے، کیونکہ اس حادثے کو ڈکیتی ظاہر کیا گیا تھا۔ میرے پیارے بھائی کے خون کے دھبے کوئی بھی نہ دھو سکا۔ بیڈ روم میں فوم کے گدے پر جگہ جگہ خون کے دھبے پڑے ہوئے تھے، جس سے ظاہر ہوتا تھا کہ انہوں نے زندگی کے لیے کس قدر جدوجہد کی تھی۔ جس رات یہ واقعہ ہوا اس دن بھابھی شام کو ہی اپنے میکے چلی گئی۔ وہ ملازم راج کو بھی ہمراہ لے گئی تھی، جس کا بیان تھا کہ جھگڑے کے بعد وہ اتنی افسردہ تھیں کہ تمام دن روتی رہی تھیں۔ انہوں نے کچھ کھایا پیا بھی نہ تھا۔ تبھی راج نے منت کی تھی کہ باجی روئیے نہیں، میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں اور آپ کو میکے چھوڑاتا ہوں، وہاں آپ کا دل بہل جائے گا۔ راج جب بھابھی کو ہمراہ لے کر ان کے میکے پہنچا تو بھابھی نے اسے کہا کہ آج رات تم ادھر ہی ٹھہر جاؤ، صبح میں تمہارے ساتھ واپس گھر چلی جاؤں گی۔ راج کا بیان تھا کہ باجی کے اصرار پر میں وہاں رک گیا، کیونکہ اسی محلے میں میرے والدین کا گھر تھا۔
लिहाजा उनके पास जाकर सो गया। तभी उस रात भाईजान के साथ ऐसा अंधोनाक वाकया गुजरा कि कोई उनकी जान बेदर्दी से लेकर चला गया। घर में कुछ तोड़ फोड़ हुई थी और सामान भी बिखरा हुआ मिला। लगता था कि किसी ने तलाशी ली है, मगर कुछ हाथ ना आया। खुदा जाने ये डकैती थी कि मेरे प्यारे भाई को किसी दुश्मन ने इस बहाने ठिकाने लगा दिया था। पुलिस ने हमें फोन करके इतला दी। एक मोहल्लेदार ने सुबह देखा कि गेट पूरा खुला हुआ है। उसने अंदर झांका और आवाजें लगाई। जब हर तरफ खामोशी मिली तो उसने फोन पर पुलिस को इतला कर दी। पुलिस ने इस वाक़े में बीवी और मुलाजिम को शामिल तफ्तीश जरूर किया, मगर फिर अदम सबूत पर रिहा कर दिया। भाई की तमाम कमाई भाभी ने समेट ली, जो बाद में उनकी नई जिंदगी को खुशियों से मुज़य्यन करने के काम आई। उन्होंने इद्दत के फौरन बाद अपने मन चाहे महबूब यानी अपनी बहन के देवर से शादी कर ली। उन्होंने तो अपनी मोहब्बत पाली, मगर हम बहनों से उनका भाई छिन गया। अल्लाह जाने मेरे प्यारे भाई का कातिल कौन था और उनको किसके इशारे पर कत्ल किया गया, मगर जब तक हम बहनें जिंदा हैं उस कातिल को बद्दुआएं देती रहेंगी। सच जानिए कि हमारा भाई तो ऐसा था कि उसने कभी किसी का दिल ना दुखाया था। फिर उनका ऐसा कौन दुश्मन हो सकता था जिसने उनकी जान ले ली? क्या ये वाकई उनके दुश्मन की कारस्तानी थी या फिर डकैती थी, जबकि डाका डालने वाले घर का एक तिनका भी ना उठा ले गए? ये वो सवाल है जो आज तक हमको परेशान रखता है। अगर आपको हमारी आज की कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और मजीद अच्छी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।